अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ कारी मोहम्मद सफ़दर। आप देख रहे हैं मेरा चैनल हक सच का साथ कुरान अकेडमी। आज हमारा सबक है तख्ती नंबर 9 नूरानी कायदा। आओ दोस्तों बच्चों चलते हैं सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून ज़बर ना, आमना, हमजा खड़ी ज़बर आ, वा खड़ी ज़बर वा, आवा, हमजा खड़ी ज़बर आ, नून ज़रनी, आनी, या ज़बर या, आनिया, ता दो ज़र तीन, आनियतिन, हमजा खड़ी ज़र ई, लाम खड़ी ज़बर ला, ईला, फा ज़र फी, ईलाफी, हमजा या ज़बर आई, नून ज़बर ना, आईना, बा ज़र बी, हा खड़ी ज़र ही, बिही, जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमजा ज़बर आ, जा, जीम अलिफ मद ज़र जी, हमजा ज़बर आ, जी आ, जीम वापस जू, आइन दो ज़र इन, जूइन, खा वाज़ बर खौ, फा दो ज़र फिन, खौफिन, या ज़बर खई, रा दो पेश रुन, खैरुन, दाल अलिफ ज़बर दा, वा उल्टा पेश बू, दाबू, दाल पेश दू, दाबूदू, दाल खड़ी ज़बर दा, लाम ज़र ली, ज़ाली, काफ ज़बर का, ज़ालिका, रा ज़बर रा, गाद वापिश गू, रागू, शीन अलिफ मद ज़बर शा, हमजा ज़बर आ, शा, मीम खड़ी ज़बर मा, लाम ज़र ली, माली, काफ ज़र की, मालिकी, शीन या ज़बर शै, हमजा दो ज़र इन, शै इन, क़ा ज़बर क़ा, गैन खड़ी ज़बर ग़ा, क़ा क़ा ज़बर क़ा, गैन वा ज़बर ग़ौ, क़ा ग़ौ, क़ा या ज़बर तै, रा अलिफ दो ज़बर रन, तैरन, आइन अलिफ ज़बर आ, दाल दो ज़र दिन, आदिन, आइन ज़बर आ, लाम खड़ी ज़बर ला, आला, आइन या ज़बर आई, नून दो पेश नून, आइनुन, फा या ज़र फी, हा ज़र ही, फीही, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम ज़बर ला, क़ाला, क़ाफ वा ज़बर क़ौ, लाम दो पेश लून, क़ौलुन, काफ अलिफ ज़बर का, नून ज़बर ना, काना, काफ या ज़बर कई, दाल अलिफ दो ज़बर दन, कैदन, काफ या ज़बर कई, फा ज़बर फा, कैफा, लाम वा ज़बर लौ, हा दो ज़र हिन, लौहिन, लाम या ज़बर लई, सीन ज़बर सा, लईसा, मीम अलिफ ज़बर मा, लाम अलिफ दो ज़बर लन, मालन, नून अलिफ ज़बर ना, रा अलिफ दो ज़बर रन, नारन, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमजा दो ज़र इन, मा इन,
वा या ज़बर वै लाम दो पेश लून वैलुन या वा ज़बर यौ मीम दो ज़र मिन यौमिन या ज़बर या रा ज़बर रा या रा हा उल्टा पेश हू या राहू हा अलिफ ज़बर हा सीन ज़र सी हासी दाल दो ज़र दिन हासिदिन हा अलिफ ज़बर हा फा ज़र फी हाफी ज़ा दो पेश ज़ुन हाफिज़ुन दाल अलिफ ज़बर दा फा ज़र फी दाफी क़ाफ दो ज़र क़िन दाफ़िक़िन शीन अलिफ ज़बर शा हा ज़र ही शाही दाल दो ज़र दिन शाहिदिन आइन अलिफ ज़बर आ बा ज़र बी आबी दाल दो पेश दुन आबिदुन आइन अलिफ मद ज़बर आ हमज़ा ज़र ई आई लाम अलिफ दो ज़बर लन आइलन غين अलिफ ज़बर गा सीन ज़र सी गासी क़ाफ दो ज़र क़िन गासिक़िन नून अलिफ ज़बर ना सा ज़र सी नासी रा दो ज़र रिन नासिरिन वा अलिफ ज़बर वा लाम ज़र ली वाली ताल दो ज़र दिन वालिदिन हमज़ा ज़बर आ आइन वापिश ऊ आऊ दाल पेश दू आऊज़ु हमज़ा ज़बर आ काफ या ज़र की आकी दाल पेश दू अकीदु या ज़बर या खा अलिफ ज़बर खा या खा फा पेश फू या खाफू या ज़बर या दाल खड़ी ज़बर दा या दा हा पेश हू या दाहू या पेश यू क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा यू क़ा लाम पेश लू युक़ालू ता पेश तू रा खड़ी ज़बर रा तू रा बा अलिफ दो ज़बर बन तुराबन हा ज़र ही सीन अलिफ ज़बर सा हिसाब बा अलिफ दो ज़बर बन हिसाबन सीन पे सू बा अलिफ ज़बर बा सुबा ता अलिफ दो ज़बर तन सुबातन सीन ज़र सी रा अलिफ ज़बर रा सिरा जीम अलिफ दो ज़बर जन सिराजन सीन ज़बर सा लाम खड़ी ज़बर ला सला मीम दो पेश मुन सलामुन शीन ज़र शी दाल अलिफ ज़बर दा शीदा दाल अलिफ दो ज़बर दन शिदादन शीन ज़बर शा रा अलिफ ज़बर रा शरा बा अलिफ दो ज़बर बन शराबन सा ज़बर सा वा अलिफ ज़बर वा صبا با अलिफ दो ज़बर बन صبابا ता ज़बर ता आइन अलिफ ज़बर आ क़ा मीम दो ज़र मिन क़ामिन आइन ज़बर आ ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा आज़ा बा दो पेश बुन आज़ाबुन आइन ज़बर आ ता अलिफ मद ज़बर ता आता हम
همزة دو زبر أن عطاء غين بشغو ثا ألف مد زبر ثا غوثا همزة دو زبر أن غوثاء كاف زر کی تا کھڑی زبر تا کیتا با الف دو زبر بن كتابا كاف زر کی را الف زبر را کی را ميم الف دو زبر من كراما لام زر لي با الف زبر با لبا سين الف دو زبر سن لباسا لام زر لي سين الف زبر سا ليسا نون الف دو زبر نن لسانا ميم زبر ما همزة کھڑی زبر آ ما با الف دو زبر بان مآبا ميم زبر ما تا الف زبر تا متا عين الف دو زبر عن متاعا ميم بشمو طا الف زبر طا مطا عين دو زرع مطاع ميم زبر ما عين الف زبر ع مع شين الف دو زبر شن معاشا ميم زبر ما فا الف زبر فا ما فا زا الف دو زبر زن مفازا ميم زر مي ها کھڑی زبر ها ميها دال الف دو زبر دان مهادا نون زبرنا با الف زبر با نبا تا الف دو زبر تن نباتا وازر بي فا الف زبر فا في فا قاف الف دو زبر قن وفاقا تا بيسو با بشبو ثبو را الف دو زبر رن ثبورا را زبر را سين وابشو الرسو لام دو زر لين رسول شين بشو ها وابشو شوهو دال دو بشدون شهود قاف بشقو عين وابشعو قعو دال دو بشدون قعود وابشبو جيم وابشجو بوجو ها دو بشهن وجوه همزة زبر آ ثا يا زر ثي أثي ميم دو زر من أثيم همزة زبر آ لام يا زر لي ألي ميم دو زر من أليم با زبر با صاد يا زر صي بصي را ألف دو زبر رن بصيرا خا زبر خا با يا زر بي خبي را ألف دو زبر رن خبيرا را زبر را حا يا زر حي راحي قاف دو زرق رحيق شين زبر شا ها يا زر هي شاهي دال دو بشدون شهيد عين زبر ع ظا يا زر ظي عظي ميم دو زر من عظيم قاف زبر قا را يا زر ري قاري
با ألف دو زبر بان قريبا كاف زبر كام را يا زري كري ميم دو زر من كريم ميم زبر ما جيم يا زر جي مجي دال دو بش دون مجيد ميم بشمو حا يا زر حي محي قاد بشتن محيط نون زبرنا عين يا زرعي نعي ميم دو زر من نعيم يا زبر يا تا يا زرتي يتي ميم ألف دو زبر من يتيما يا زبر يا سين يا زر سين يسير را ألف دو زبر رن يسيرا را بشرو ويا زبر وي روي دال ألف دو زبر دان رويدا قاف بشقو را يا زبر ري قري شين دو زر شين قريش عين يا زرعي شين زبر شا عيشا تا دو زرتين عيشة ميم وازبر مو همزة الٹا پیش او مو دال زبر دا موعودة تا دو پشتن موعودة ميم وازبر مو غاد واپش او مو عين زبر ع موعة تا دو پشتن موعة ميم زبر ما وا ألف زبر وا ما وا زا يا زر زي موازي نون پیش نو موازينو ها الٹا پیش هو موازينه يا وازبر يو ميم زبر ما يوم همزة زر اي يومئي ذال دو زر دين يومئذ صدق الله العظيم.